बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-क़ुरआनु हयाती। The Quran is my life, the way to connect with Allah subhanahu wa ta'ala. अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंशाल्लाह सूरतुल माइदा हम बिल्कुल आखिर में इंशाल्लाह आयत नंबर 109 और 110 देखते हैं। और अल्लाह सुब्हान ताला ने क़यामत के दिन का नक्शा खींचा, इसमें क्या है वो बातें इंशाल्लाह देखते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यौम यजमउल्लाहुर रुसुल फयक़ूलु माज़ा उजिबतुम क़ालू ला इल्म लना इन्नक अंत अल्लामुल ग़ुयूब। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिस दिन जमा करेगा अल्लाह तमाम रसूलों को, फिर अल्लाह ताला रसूलों से पूछेंगे क्या जवाब दिया गया था तुम्हें, यानी तुम्हारी उम्मत ने तुम्हें क्या जवाब दिया था जब तुम दीन फैला रहे थे। रसूल जवाब देंगे हमें इसका कोई इल्म नहीं है। क्यों? क्योंकि बेशक आप ही तमाम ग़ुयूब के जानने वाले हैं। आयत नंबर 110। इज़ क़ालल्लाहु या ईसा इब्न मरियम अज़्कुर निअमती अलैका व अला वालिदतिक इज़ अय्यदतुका बिरूहिल क़ुदुस तुकल्लिमुन नास फिल महदि व कहला व इज़ अल्लमतुकल किताब वल हिकमत वत तौरात वल इंजील व इज़ तख़लुक़ु मिनत तीन कहैअति त्वैरि बिइज़्नी फतंफुख़ु फ़ीहा फ़तकूनु त्वैरम बिइज़्नी व तुबरिउल अकमह वल अबरस बिइज़्नी व इज़ तुख़रिजुल मौता बिइज़्नी व इज़ कफ़फ़्तु बनी इस्राईल अन्का इज़ जिअतहुम बिलबय्यिनाति फ़क़ालल्लज़ीन कफ़रू मिनहुम इन हाज़ा इल्ला सिहरुम मुबीन। उस वक्त को याद करो जब अल्लाह फरमाएगा कि ए ईसा इब्न मरियम, याद करो मेरी नेमत को जो मैंने तुम पर और तुम्हारी वालिदा पर की। और वो क्या है कि जब मैंने तायीद की तुम्हारी रूहुल कुदूस से, तुम बातें करते थे इंसानों से माँ की गोद में भी और पुख्ता उम्र में भी। और जब इल्म मैंने दिया तुम्हें अल किताब का, हिकमत का, तौरात का, इंजील का। और जब तुम बनाते थे मिट्टी से परिंदे की शक्ल की तरह मेरे हुक्म से, फिर तुम फूंकते थे उसमें तो वो हो जाता था परिंदा मेरे हुक्म से, मेरे इज़्न से। और तुम ठीक करते थे पैदाशी अंधे और कोढ़ी को मेरे इज़्न से। और जब तुम निकालते थे मुर्दों को मेरे हुक्म से। और उस वक्त को भी याद करो जब मैंने रोका बनी इसराइल को तुम पर हाथ डालने से, जब आए तुम उनके पास वाज़े निशानियों के साथ, तो कहा उन्होंने जिन्होंने नाफरमानी की उनमें से कि नहीं है ये मगर खुला जादू है।
इंशाल्लाह सूरह माइदा आयत नंबर 109 से देखते हैं। और बिल्कुल ये जो मंजर अल्लाह सुब्हान ताला ने यहाँ पर खींचा है, क़यामत के दिन की बात है। आप सोचिए कि क़यामत के दिन की बात अल्लाह सुब्हान ताला आज मुझे और आपको कुरान में पढ़ा रहे, कुरान में समझा रहे कि देखो मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि डेफिनेटली क़यामत के दिन ये होगा ही होगा। आज हम पढ़ रहे हैं, इसी के साथ साथ हम इंशाल्लाह इसको जो है क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हान ताला जब ये सब मामला करेंगे तो हम इसको अपनी बिल्कुल ज़ाहिरी आंखों से उसको देखेंगे। अब बात क्या है इंशाल्लाह देखते हैं कि अल्लाह सुब्हान ताला क्या फरमा रहे हैं। यौम यजमउल्लाहु रुसुला फयक़ूलु माज़ा उजिबतुम क़ालू ला इल्म लना इन्नका अंतल अल्लामुल ग़ुयूब। ऐसा बता रहे हैं कि वो जो दिन है, कौन सा दिन, ये गवाही वाला दिन जो होगा, उस दिन जो है जमा करेगा अल्लाह तमाम रसूलों को। तो कि तमाम रसूलों को, एक दो रसूलों को नहीं, जितने अंबिया जितने रसूल अल्लाह सुब्हान ताला ने जो है वो यहाँ भेजे हैं दुनिया में, अल्लाह सुब्हान ताला जो है वो सबको जो है वो यहाँ सबको जो है वो जमा करेंगे। और किस लिए जमा करेंगे, अल्लाह ने वजह भी बताई है कि अल्लाह सुब्हान ताला क्यों जमा करेंगे। अच्छा, फयक़ूलु, फिर अल्लाह सुब्हान ताला फरमाएंगे, क्या फरमाएंगे, क्या जवाब दिया गया तुम्हें, क्या जवाब दिया गया तुम्हें। सोचिए, अब आप सोचो कि आपकी नॉलेज में हो सकता है बात हो और नहीं भी हो कि हमें तो ऐसा लगा था कि भाई सिर्फ उम्मतों से सवाल जवाब किए जाएंगे। नहीं, बिल्कुल नहीं, बल्कि उसके साथ साथ रसूलों से भी जो है वो सवाल जवाब किया जाएगा कि तुम्हें क्या जवाब मिला। यानी ये जो है तुमने जो है वह मेरे किताब को, मेरी रिसालत को दुनिया वालों में पहुंचाया, अपनी उम्मत में पहुंचाया, तो ये जो मेरी उम्मत है, मेरे बंदे जो है वो, यानी कि तुम्हारे जो कौम के लोग थे, तुम्हारी जो उम्मत थी, ये मेरे बंदे, उन्होंने तुम्हें क्या जवाब दिया। देखिए, अब देखिए जो अंबिया सामने हैं, सामने जो बातें हुई उम्मत से वो तो पता है, लेकिन चूंकि ये क़यामत के दिन की बात है, जब तक जो है अंबिया रसूल उम्मत में मौजूद होते हैं, अपनी कौम के लोगों में मौजूद होते हैं, उस वक्त तो उन्हें सब पता होता है, लेकिन जो सामने सिर्फ उन्हीं का तो पता होगा। इसीलिए उस दिन का जवाब सुनिए, और ये जवाब क़ालू ला इल्म लना, और सारे अंबिया रसूल कहेंगे अल्लाह हमें नहीं पता, हमें तो इल्म ही नहीं है कि हमारे बाद या हमारे सामने हमारी उम्मत के लोगों ने हमारी रिसालत का क्या जवाब दिया, हमें नहीं पता। सोचिए, कौन कहेगा, सारे अंबिया रसूल। आज लोगों का गुमान क्या है, चलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अगर हम लें, क्या गुमान करती है उम्मत मोहम्मदिया, नाउज़ बिल्लाह, कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब है? नहीं, बल्कि उस दिन तो सोचिए कि जवाब अंबिया रसूल जब देंगे तो एक तो इतनी हौलनाकियां होंगी हश्र के मैदान की, या सवाल जवाब का इतना सख्त जो माहौल होगा, अल्लाह की अजमत को देखकर, अल्लाह की बड़ाई को देखकर अपने आप में उनके अंदर एक जो है यानी कि एक फिक्र होगी कि हमारी उम्मत के बारे में हमसे सवाल जवाब किया जा रहा है। कहेंगे सारे अंबिया अल्लाह हमको तो इल्म नहीं, क्यों, क्योंकि इन्नका अंतल अल्लामुल ग़ुयूब, अल्लाह ताला आप सब गैब के जानने वाले, हमें क्या पता हमारे पीछे हमारी उम्मत ने क्या किया। फिर देखिए इस पर एक सवाल उठता है कि ठीक है, ऐसा हदीस मुबारक का मफ़हूम कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो भी इंसान जो है वो मुसलमान दरूद और सलाम भेजता है तो उनके सामने फरिश्ते पेश करते हैं, दैट इज डिफरेंट थिंग। ये अल्लाह के हुक्म से होता है कि अल्लाह सुब्हान ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बता देते हैं कि आपकी पूरा उम्मत ने आपको जो है वो सलाम और दरूद आप पर भेजा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके पीछे, आप दुनिया से जो पर्दा फरमा गए, आपके पीछे आपकी उम्मत क्या कांड कर रही है यहाँ पे, ये सारी खबर थोड़ी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी जाती है। नहीं, जितना अल्लाह सुब्हान ताला ने फरिश्तों को जिम्मेदारी दे दी है, जितनी ड्यूटी उन्हें दे दी गई है, उतनी ही ड्यूटी वो निभाते हैं। सोचिए जरा। अब ये देखिए उसी के साथ साथ फिर और एक यहाँ पे दलील कि हौज़ कौसर पे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं आप लोगों को जो है हौज़ कौसर पे मिलूंगा, मैं अपनी उम्मत को वहाँ पे मिलूंगा, अपने हाथ से जामे कौसर उनको पिलाऊंगा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पिला रहे होंगे अपने जो है वो फॉलोवर्स को, अपनी उम्मत को। ऐसे लोग आएंगे, पीते जाएंगे, और कुछ लोग जो आएंगे और वो पिएंगे तो फरिश्ते आकर कहेंगे या रसूलल्लाह इनको मत पिलाइए,
کیوں؟ کیونکہ یہ حوض کوثر کے لائق نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے نہیں نہیں، یہ تو میری امتی ہے۔ بولے نہیں، یہ آپ کے امتی ہے، یہ صرف نام کے امتی تھے۔ آپ کو کیا پتا کہ آپ کے پیچھے انہوں نے دنیا میں نئی نئی بدعتیں ایجاد کی، آپ کے پیچھے انہوں نے دنیا میں بتوں کو پوجا، قبروں کو پوجا، اللہ کو چھوڑ کر، آپ کی سنت کو چھوڑ کر نہ جانے کس کے سامنے جھکتے تھے، نہ جانے کس کے طریقے پر جو ہے وہ چلتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ سے کہیں گے کہ ہٹ جاؤ، مجھ سے دور ہٹ جاؤ، مجھ سے دور ہٹ جاؤ۔ تو آپ سوچیے کتنا بدبخت ہوگا وہ انسان، اور وہ کوثر پہ پہنچ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ مبارک سے جو ہے وہ اور جام کوثر نہیں پی پائے گا، بہت بدبخت ہوگا انسان۔ سوچیے اتنی غیب کی باتیں کیوں ہمیں بتائی جا رہی ہے؟ تاکہ مسلمان آج اپنے سدھار کر لے۔ تو آپ یہ سوچیے کہ اس وقت جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی امت پیچھے کیا کر کے آئی ہے وہ نہیں پتا، فرشتے آ کر خبر دیں گے اللہ کے حکم سے۔ اور ناؤز باللہ جو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ناؤز باللہ ثم ناؤز باللہ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عالم الغیب ہے، ان کو سب پتا ہے، وہ جیسے آگے دیکھتے ویسے پیچھے دیکھتے، اللہ اکبر۔ سوچیے ناؤز باللہ کیا کیا باتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو گڑھی جاتی ہے، کتنا جھوٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آج مسلمان پھیلاتا ہے۔ اور سب سے زیادہ جو ہے پھر اس کے بعد دیکھیے کہ اب جو لوگ ایسا سوچتے ہیں، چلیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے حکم کے بغیر وہاں پر سر نہیں اٹھا سکیں گے، سر مبارک جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور میں جھکا ہوگا، جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ اجازت نہیں دیں گے تب تک جو ہے سر ان کا جھکا ہوا ہوگا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ دنیا میں ایسی شخصیتوں کو جو لوگ اپنا حامی، مددگار، مشکل کشا، حاجت روا اور سفارشی بنا رکھے، تو سوچیے ان کے حال کا کیا عالم ہوگا۔ سوچیے ذرا، یہ انبیاء رسول کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، اور عام لوگوں کا حال کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں۔ سوچیے، اور وہاں پہ سب لوگوں کو لگ پتا جائے گا کہ امت محمد یہ جس قدر جو اس نے غفلت میں جی رہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سفارش کر لیں گے، ہم جو چاہیں اپنی منمانی کر لیں، وہاں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اس سے اختیار نہیں ہوگا۔ سوچ کا مقام ہے، بہت زیادہ انسان کو جو ہے وہ سوچنا چاہیے۔ اب یہاں پر سوچیے کہ رسولوں سے سوال کیا جائے گا، ہاں رسولوں کو خود بھی اختیار نہیں ہوگا کہ اپنی مرضی سے اپنی امت میں سے بہت جو ان کے فیوریٹ تھے ان کی بھی سفارش کر لے، نہیں، ان کو بھی اختیار نہیں ہوگا جب تک کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اجازت نہیں دیں گے۔ پاور ان کے پاس نہیں ہے، لیکن چونکہ اللہ کے چنندہ بندے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہو سکتا ہے کہ وہ یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو چوز کرے اپنے بندوں میں سے یا انبیاء میں سے، رسولوں میں سے، ان کو تو خیر اختیار ہے کہ سفارش کریں گے، لیکن یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ جس کی چاہے اس کی کر لے۔ بات کو واضح کرنا چاہیے، لوگ بات واضح نہیں کرتے ہیں، بالکل جو ہے وہ اپنی منمانی کی باتیں جو ہے پھیلاتے رہتے اس طریقے سے۔ یہ دیکھیے اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفارش کا اختیار دیا جائے گا، نو ڈاؤٹ۔ اتنے سے بات کر کے مسلمان ایسے بھٹکاتا ہے، کچھ علماء جو ہے ایسے یا کچھ دیندار لوگ جو ایسے مسلمانوں کو جو ہے وہ بالکل اندھیرے میں رکھے ہوئے ہیں۔ یہ نہیں کہتے ہیں کہ لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کا نام لیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف اسی کی سفارش کریں گے۔ تو بھائی کیا گارنٹی ہے کہ اس لسٹ میں آپ کا میرا نام ہوگا؟ یا جو لوگ یہ گمان کرتے ہیں کہ بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سفارش کریں گے، ہاں ٹھیک ہے نا، تو آپ وہ کام کر کے دکھائیے نا، آپ وہ عمل کر کے دکھائیے نا جو اللہ کے رسول چھوڑ گئے ہیں۔ تو ہو سکتا ہے کہ ہم تھوڑا بہت اللہ سے امید رکھ سکتے ہیں کہ اللہ تو اس لسٹ میں میرا بھی نام شامل کر دے گا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سفارش کی لسٹ انہیں بنائی ہے۔ امت محمدیہ کرنا کچھ نہیں چاہتا ہے اور بالکل اس طریقے کی جو ہے وہ گمان میں جیتے رہتے ہیں۔ اسی طریقے سے اب دیکھیے کہ جیسے کہ رسولوں کی بات آئی ہے تو کیا امت سے بھی سوال کیا جائے گا؟ جی ہاں۔ تو ملک میں تقریباً دیکھیے کہ وہاں ہم پڑھتے نا کہ جہنمیوں کو جب جہنم میں ڈالا جائے گا، ان کے داروغہ جو ہے وہ جہنمی سے پوچھیں گے کہ کیا ہوا، تمہارے پاس کوئی خبردار کرنے والا رسول نہیں آیا کیا؟ پتا آپ کو وہ ایکسپٹ کریں گے وہاں پر، ہاں آئے تھے، لیکن ہم نے انہیں یہ بول کر جھٹلا دیا کہ ہمارے پاس کوئی رسول نہیں آئے، اور جو تم آئے ہو اور اللہ نے کوئی کتاب نہیں اتاری، اللہ نے کوئی بھی ایسا طریقہ نہیں اتارا ہے، نہ کتاب اور نہ ہی سنت۔ اللہ اکبر۔ دیکھیے سورہ ملک میں اتنا واضح خلاصہ اس بات کا کیا گیا ہے کہ جہنمی اس چیز کو ایکسپٹ کریں گے، آئے تھے، ہمارے پاس قرآن آیا تھا، ہمارے پاس سب کچھ تھا، لیکن ہم نے اس کو مانا نہیں۔ آپ کو پتا ہے نہیں، دیکھیے کہ انسان اتنی جو ہے وہ ایسی زندگی گزار رہا ہے، بالکل غفلت کی زندگی۔ اور یہاں پر ایک اور حدیث کا مفہوم کیا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو ہے بنی آدم، یہ سارے آدم کے اولاد
یعنی حشر کے میدان میں اپنے قدم کو ہلا بھی نہیں سکتا ہے جب تک کہ وہ 5 سوالات کے جواب نہ دے دے. دیکھیے قبر کے 3 سوال تو ہے ہی ہے، وہ جس نے صحیح سے دے دیا تو دیکھیے قبر سے لے کے حشر تک کا جو ایک سفر ہے وہ 50,000 سال سے زیادہ بتایا جاتا ہے. یا اللہ ماشاء اللہ، اللہ کو بہتر پتا ہے. یعنی کہ اس کے بعد بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ جب جو ہے وہ سور پھونکنے کا حکم دیں گے، انسان سارے جو ہے وہ مر جائیں گے، پھر دوسرا سور پھونکا جائے گا، پھر زندہ ہوں گے. حساب کتاب سے لے کر زندہ ہونے تک کا جو گیپ ہے وہ 50,000 سے زیادہ بتایا جاتا ہے. تو سوچئے اللہ عالم وہ ہمارا آپ کا دنیا کا 50,000 سال ہے یا پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کاؤنٹنگ کے حساب سے 50,000 سال. اللہ اکبر. سوچئے اتنا لمبا سفر، اور جس نے 3 سوالات کے جوابات قبر میں صحیح دے دیے اس کے حشر تک کی زندگی ایک دم بہت آرام سے گزرے گی قبر میں. اور اس کے بعد جو ہے وہ حشر میں پہنچے گا، وہ بھی ماحول اس کا بڑا ہی سخت ہوگا. 5 سوالات کے جواب میں سے تو اس سے سب سے پہلا سوال تو عمر کے بارے میں کیا جائے گا. اللہ نے تجھے 30 سال 40 سال 50 60 80 جو بھی عمر اللہ نے تجھے دی، ایج جو لائف تجھے دیا اللہ نے، کہاں لگایا تو نے، کہاں اس کو گزارا تو نے. پھر اس کے بعد عمر کا سوال تو ہوگا ہی ہوگا، پلس جوانی کے اوپر سوال کیا جائے گا. یہ ینگ ایج جو ہوتی ہے نا اصل میں اس میں سب سے زیادہ انسان کے سیدھے راستے پر آنے کے یا بھٹکنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں، بہت ہی زیادہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیکھیں کہ جتنے اکثریت صحابی تھے وہ صحابی جو تھے زیادہ تر جو ینگ ایج کے تھے. کیوں؟ کیونکہ ایک ینگ ایج ایسی ہوتی ہے کہ اس میں دیکھیں کہ انسان یا تو بہت زیادہ سدھر جاتا ہے یا بہت زیادہ بگڑ جاتا ہے. جو سدھر جاتا ہے تو یقین کریے آگے کی پوری لائف اس کی بہت زیادہ اطمینان سے گزرتی ہے اور بہت اچھی گزرتی ہے. خوش نصیب ہے الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں بہت ارلی ایج میں اپنی کتاب کی سمجھ دی. آپ میں سے بھی بالکل جو سمجھیے کہ 20-40 کے قریب ہیں، یہ جو ایک ایج ہوتی ہے ہماری، وہ اللہ کا شکر ادا کریں. میں بھی بہت اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں، اللہ اتنی جو ہے وہ اس ایج میں تو نے اپنے کلام کو سمجھنے کی، پہنچانے کی، عمل کرنے کی توفیق دی. بہت اللہ کا احسان ہے. کہ ایسا نہیں کہ بہت ایج کو پہنچ گئے جب اللہ نے دیا تو ہو سکتا ہے اس حدیث سے مجھے تو بہت زیادہ ملال ہو جاتا، ہائے اللہ یہ عمر تو نکل گئی، اب تو نہیں مجھے قرآن دیا. تو کوئی بات نہیں، جس ایج میں بھی اللہ نے دیا اللہ کا شکر ادا کریں. اس کے بعد مال کے بارے میں 2 سوال ہوگا. کمایا کہاں سے اور خرچ کہاں کیا، آیا کہاں سے گیا کہاں سے. فکر لگنی چاہیے انسان کو اس حدیث سے، اس قدر فکر لگنی چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب تک ان سوالات کے جوابات نہیں لے لیں گے تب تک جو ہے آپ حشر کے میدان سے قبر نہیں جو اپنے قدم نہیں ہٹا سکتے ہیں. چوتھا، جتنا علم تم نے سیکھا اس پر عمل کتنا کیا. تو کیا پتہ چلا علم اپنے آپ میں وبال ہے بہت بڑا، ہاں لیکن جس پر عمل کر لیا گیا وہی علم آپ کے لیے قابل قبول ہوگا. ادروائز علم آپ کتنا بھی حاصل کر لیں اور وہ وبال کا کام کرے گا قیامت کے دن اگر اس پر عمل نہیں کیا گیا ہے. تو دیکھیے علم ہے جو جب کسی انسان کے اندر جو ہے نا علم داخل ہوتا ہے، پھر اس کے بعد جب اس کے اندر عمل نہیں دیکھتا ہے نا علم، تو علم اس کے اندر سے رخصت ہو جاتا ہے. تو کیا پتہ چلا علم عمل مانگتا ہے. علم کی روح کیا ہے؟ عمل. آپ اس علم کو سیو کرنا چاہتی ہیں، آپ اس نالج کو سیو کرنا چاہتی ہیں تو کیا کریں گے؟ عمل کرنا شروع کر دیں. بڑی زندگی خوبصورت ہو جائے گی انشاءاللہ. آگے اللہ تعالیٰ وہی بتا رہے ہیں یہاں پر کہ دیکھیں کس طریقے سے جو ہے وہ، یعنی یہاں دیکھیں کہ نوح علیہ السلام کو قیامت کے دن اللہ سبحانہ تعالیٰ بلائیں گے. نوح علیہ السلام پہلے نبی تھے نا، اس لیے ان سے جو ہے تبلیغ کا کام جو شروع کیا گیا. نوح علیہ السلام سے لے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جو ہے وہ ایک ایک انبیاء کو بلایا جائے گا اور ان کی امت کو بھی بلایا جائے گا. ان کے جو لوگ تھے قوم کے لوگ، ان سے پوچھا جائے گا تو وہ سارے لوگ انکار کر دیں گے، نہیں ہمارے پاس کوئی رسول نہیں ہے، نہیں ہمارے پاس تو کوئی رسول نہیں ہے. جب ساری امت محمدیہ کی آئے گی دین وہ لوگ گواہی دیں گے کہ نہیں اللہ ہم گواہی دیتے کہ سارے انبیاء جو ہے ان کی قوم میں گئے تھے، انہوں نے تبلیغ کی تھی. تو سارے امت کے لوگ کہیں گے تمہیں کیسے پتا، تم تو تھے نہیں جبھی. تو مسلمان جو امت محمدیہ میں سے جو مسلمان ہوگا، صرف مسلمان، تو وہ یہ گواہی دے گا کہ ہمیں اللہ کی سب سے اچھی اور سچی کتاب نے جو ہے وہ اس میں ہم نے پڑھا کہ سارے انبیاء اپنی قوم کی طرف آئے تھے اور ہم اللہ کے اس نالج کے بیس پہ جو ہے وہ گواہی دے رہے. کتنی خوبصورت بات ہے. دیکھیے امت محمدیہ کو اتنا بڑا پروٹوکول
लेकिन आपको क्या लगता है, इसको चूमने चाटने मुर्दे पे पढ़ने और वजीफा करने वालों को उधर अल्लाह ताला खड़ा करेंगे, आओ आओ उम्मत मोहम्मदी आओ तुम गवाही दो? नहीं, गारंटी से मैं कहती ये लोग बिल्कुल उसमें नहीं आएंगे। क्यों? क्योंकि उन्होंने अल्लाह की किताब को समझा नहीं, इसको उन्होंने सिर्फ बरकत का जरिया समझा, इसको सिर्फ वजीफे का जरिया समझा। इसमें वो लोग आएंगे जो वाकई इसको समझकर इसका हक अदा किया होगा और पूरी गारंटी से उस चीज की गवाही देंगे कि अल्लाह सारी कुरान को मैंने समझा और सारी कुरान में मुझे जो है वो यही बात मिली कि हर अंबिया ने सही दावत पहुंचाई, ला इलाहा इल्लल्लाह की दावत दी। अल्लाह मैं गवाही देती इस चीज की कि सारे अंबियाओं ने अपना हक अदा किया, अपने उम्मत को सारी रिसालत उन्होंने पहुंचाई। आगे आगे जाइए इंशाल्लाह सूरह आराफ में हम देखेंगे, सूरह यूनुस में सारी बातों का इतना खुलासा किया गया, बहुत ही ज्यादा। तो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे और हम अल्लाह से उम्मीद रखते कि अल्लाह तो हमें उन गवाहों में भी शामिल कर जो उस वक्त गवाही देंगे। अल्लाह तो मुझे और मेरे तमाम साथियों को भी उसमें जो है वो शामिल करके हम जो है गवाह देने वालों में से बने। और ये पहले के लोग ख्वाहिश किया करते थे कि चूंकि उम्मत मोहम्मदिया को अल्लाह ताला गवाह बनाकर खड़ा करेंगे पहले की उम्मत के लिए, तो पहले के लोग, ये अगली आयतों में कुछ आएगा कि वो लोग ख्वाहिश करते थे कि अल्लाह काश हम भी जो है वो सहाबा में या फिर उम्मत मोहम्मदिया के उन लोगों में शामिल हो जाएं जो गवाह देने वाले होंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए, अब देखिए कि सारे रसूलों से पूछ-गुछ तो होगी, डेफिनेटली सवाल तो किया जाएगा, अल्लाह ताला पूछेंगे। अब ईसा अलैहिस्सलाम से स्पेशली सवाल बहुत ज्यादा किया जाएगा। क्यों? क्योंकि इनकी उम्मत के जो लोग थे नाउज़ बिल्लाह, उन्होंने जो है वो रसूल को ही खुदा बना लिया, तो इनसे बहुत ज्यादा पूछ-गुछ किया जाएगा। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 110 में बता रहे हैं कि अल्लाह ताला फरमाएंगे, ए ईसा इब्न मरियम, देखिए जरा अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या पुकार रहे, ए मरियम के बेटे। और ये कितनी बड़ी दलील है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है वो सन ऑफ मैरी है, सन ऑफ गॉड नहीं है। तो जो लोग सन ऑफ गॉड नाउज़ बिल्लाह सुम्मा नाउज़ बिल्लाह कहते हैं, तो ये दलील दीजिए उनको, नहीं ईसा इब्न मरियम है वो। और अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, याद कर मेरी नियामतों को, वो जो मैंने तुझ पर किया था और तेरी माँ पर भी किया था। क्या थी वो नियामतें? देखिए, ये नियामतें थी कि अल्लाह ने उनको रसूल बनाया, किताब दी, उनकी माँ को पाक दामन रखा, और क्या क्या नियामतें थी इंशाल्लाह हम यहीं पर देखेंगे। और याद कर उस वक्त को भी जब मैंने तेरी हेल्प की थी, किससे? रूहुल कुद्दूस, जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए मैंने तेरी हेल्प की थी, और तू बात करता था इंसानों से माँ की गोद में भी और बड़ी उम्र में भी। ये दलील है इस चीज की, या माँ की गोद में, ये सब मुआजिजात अल्लाह ने, या नामत से मुराद मुआजिजात, कि अल्लाह ने ये मुआजिजात जो है ये जो है मिरेकल्स किसको दिए थे? ईसा अलैहिस्सलाम को। और ईसा अलैहिस्सलाम को ऐसा नहीं है कि देखो नाउज़ बिल्लाह आप सोचोगे ये कयामत के दिन अच्छा ईसा अलैहिस्सलाम भूल गए थे क्या, इसलिए अल्लाह ताला याद दिला रहे? नहीं, असल चीज ये है कि सब अल्लाह सुब्हानहू व तआला को सब पता है और ईसा अलैहिस्सलाम को भी सब पता है, लेकिन ऐसी बातें कयामत के दिन करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला असल में ईसा अलैहिस्सलाम के जो लोग थे ना, जिन्होंने नाउज़ बिल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा बना लिया था, वहां कयामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है वो उनको जलील करेंगे। उनके कौम के जो लोग थे जो ऐसे बुरे काम करते थे या फिर अल्लाह को छोड़कर किसी और को पुकारते थे, उन सब के लिए इस बात में बहुत बड़ी जिल्लत होगी कि तुम ईसा अलैहिस्सलाम को क्या मानते थे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें क्या बनाया था। अच्छा, बड़ी उम्र में भी तो बात करेगा, ये दलील है इस चीज की कि उनको अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुनिया में भेजेंगे, नेचुरल लाइफ अपनी जिएंगे वो, देन उसके बाद उनको नेचुरल डेथ होगी उनकी। अभी अल्लाह ने उनको जो है आसमान पर उठा लिया है। ठीक है, चलिए, और उस वक्त को भी याद करे ईसा, जब मैंने तुझे जो है वो सिखाया था किताब और हिकमत, तौरात और इंजील, और उस वक्त को भी याद कर जब तुम जो बनाते थे मिट्टी से परिंदे की शक्ल की तरह मेरे हुक्म से। क्या बताया? ठीक है, तुम परिंदे की शक्ल बनाते थे, तुम बचपन में बात करते थे, लेकिन इसमें तुम्हारा अपना कोई कमाल नहीं था, ये सब मेरे हुक्म से होता है, ये सब मैंने किया था। देखिए जरा, किसी के कमाल पे बहुत ज्यादा इंसान को जो है वो कहते हैं ना कि यानी कि इंस्पायर नहीं होना चाहिए बहुत ज्यादा, ऐसे कि कुछ लोग आज तो ऐसे करामात के नाम पर न जाने अपने आप को इतना बड़ा बना देते हैं, नाउज़ बिल्लाह, रसूल से आगे जाने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला बोल रहे हैं सब मेरे हुक्म से होता है। और ये जो मुआजिज़ात है ना, आज मुसलमान का एक तबका किसी शख्सियत का नाम लेके ये सारे जो मुआजिज़ात उनके ऊपर फिट कर देता है।
अरे वो देखो वो मुर्दे को जिंदा करते हैं, वो ऐसा करते हैं, वो ऐसा करते हैं, नाउज़ुबिल्लाह। देखिए अल्लाह ताला बोल रहे भी इज़्नी, मेरे हुक्म से होता था। और उस वक्त को भी याद करो जब तुम जो है वो निकालते थे मुर्दे को मेरे हुक्म से, और जब मैंने रोका बनी इस्राइल को तुम पर हाथ डालने से, जब जो है वो आए थे तुम उनके पास वाज़े निशानियां लेकर, तो कहा उनके नाफरमान लोगों ने इन हाज़ा इल्ला सिह्रुम मुबीन, कि नहीं है ये मगर ये क्या है, खुला जादू है। मौजज़ात को देखकर कहा करते थे खुला जादू है, नाउज़ुबिल्लाह। और इस तरीके से वो जो है वो रसूलों को झुटला दिया करते थे। यानी इतनी सारी बातें अल्लाह ताला बता रहे हैं कि तुम जो है, और ये अल्लाह सुब्हान ताला देखिए कि कयामत में ये मंजर अपनी आंखों के सामने देखेंगे। आज हम पढ़ रहे हैं ना, इंशाल्लाह कयामत में देखेंगे। उस वक्त मुझे और आपको, चूंकि हम इस आयत को समझ चुके हैं ना, उस वक्त मुझे और आपको ये महसूस होगा या हम इस हकीकत को जान चुके हैं कि अल्लाह सुब्हान ताला उन लोगों को जलील करने के लिए बातें बोल रहे होंगे जो नाउज़ुबिल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बंदा ना मानते हुए गॉड मानते थे, खुदा मानते थे। और अल्लाह ताला वही बता रहे हैं कि ये क्या हो गया, हम तो इनको गॉड मानते थे, आज तो खुद ये जो है वो सवालात और जवाबात की अदालत के कटघरे में खड़े हुए। सोच का मकाम है, बहुत बड़ा सोच का मकाम है। इतनी गैब की बातें इसलिए मुझे और आपको बताई जा रही है ताकि इंसान आंख खोल ले। किस बात को लेकर कि आज जिन लोगों ने कुछ हस्तियों को, शख्सियतों को, वलियों को, पीरों को, कुछ पावर उनके पास है और इन फ्यूचर कयामत में होगा। ये जो सेंस रखते हैं, ये जो अकीदा रखते हैं, वो अपने अकीदे को दुरुस्त कर ले। अल्लाह ने उस वक्त के रसूल ईसा अलैहिस्सलाम को भी नहीं छोड़ेंगे अल्लाह ताला, सवालात जवाबात किए जाएंगे। जबकि अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया, उसके बावजूद जब उनसे सवालात जवाबात होंगे तो सोचिए आज उम्मत मोहम्मद इतनी फिरी हुई है कि अल्लाह के रसूल के तरीके को छोड़कर वो न जाने किसके किसके तरीके को अपनाती है। और वो क्या सोचती है कि अल्लाह ताला उसको ऐसे छोड़ देंगे? नहीं, अल्लाह ताला बोले सवाल जवाब तो मैं हर किसी से करूंगा। और सोचिए वहां पर कि ये जो लोग नाउज़ुबिल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा मानते, गॉड मानते हैं, वो वहां पर जब देखेंगे अब हमारा क्या बनेगा, भाई हमने तो इनको गॉड बना लिया था, इनको अपना हाजत रवा मुश्किल कुशा बना लिया था कि चलो कयामत के दिन ये हमारी सिफारिश करेंगे, आज तो सब कुछ सारे सहारे टूट गए हैं। तो अल्लाह ताला बोल रहे उस वक्त पछताने से बेहतर है आज आयतों को पढ़ लो, समझ लो, ताकि आज तुम्हारी आंखें खुल जाए और अल्लाह ना करे कि कयामत के दिन तुम भी किसी ऐसे कटघरे में जाकर खड़े हो जाओ। तो अल्लाह ताला से देखे कि हक की जो है वो दुआ करते, अल्लाह हक वालों का रास्ता दिखा, हक पर चला, ताकि अल्लाह ना करे कि हम जो है वो हमारे अमाल जो है वो अल्लाह ना करे कि हमें कयामत के दिन जो है वो हमारे अगेंस्ट में जो है हमारे सामने पेश किया जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह आयत नंबर 110 अल्लाह मैं तेरी रहमत की उम्मीदवार हूँ, फिर मुझे एक लम्हे के लिए भी मेरे नफ्स के हवाले न कर और मेरे सब हालात संवार दे, क्योंकि तेरे सिवा कोई माबूद नहीं है। अल्लाह मैं तुझसे नफ़े बख्श इल्म, पाकीज़ा रिज़्क़ और कबूल होने वाले अमल का सवाल करती हूँ। अल्लाह मुझे फ़ायदा दे उसके साथ जो तूने मुझे सिखाया है, और मुझे सिखा जो मेरे लिए फ़ायदेमंद हो, और मेरे इल्म में इज़ाफ़ा फरमा दे। आमीन। अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे, मेरे घर में वुसअत फरमा और मेरे रिज़्क़ में बरकत अता फरमा। अल्लाह मुझ पर मेरे बुढ़ापे के करीब और मेरे उम्र के ख़ात्मे तक अपना रिज़्क़ कुशादा कर रखना। अल्लाह मेरी किफ़ायत को अपने हलाल के साथ अपने हराम से बचा और मुझे अपने फ़ज़ल से अपने सिवा हर किसी से बेनियाज कर दे। आमीन या रब्बी। अल्लाह जो रिज़्क़ तूने मुझे अता किया है उसमें मुझे क़नाअत और बरकत अता फरमा और मुझे हर गायब होने वाली चीज़ का बदला भलाई के साथ अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। ए अल्लाह कोई काम आसान नहीं मगर जिसे तू आसान कर दे,
اور جب تو چاہتا ہے مشکل کو آسان کر دیتا ہے۔ اے اللہ ان دعاؤں کے ساتھ میں سے دعا کرتی ہوں کہ تیری کتاب کو سمجھنا ہم پر آسان کر دے، تیری کتاب کو سمجھ کر اس پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے انشاءاللہ، آمین یا رب العالمین۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔